हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्ज़ा। नाज़रीन, बलूचिस्तान से अच्छी खबरें नहीं आ रही। पाकिस्तान की फ़ौज की जुल्म और बर्बरियत बदस्तूर जारी है। आज डॉक्टर सबिया जो बलोच यकजहती कमेटी की लीडर हैं, उन्होंने बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि जो मसख शुदा लाशें हैं उनकी बेहुरमती की जा रही है और वो इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करती हैं। अच्छा, इसमें वाक़या ये हुआ कि 3 नौजवानों की लाशें जो है वो मसक शुदा लाशों को उनको मार के तो पाकिस्तान की फ़ौज ने और पुलिस ने मिल के उनको जो है वो कब्र में दफन कर दिया। अब यहाँ पे लोग ये कह रहे हैं कि जी इनको इस्लामिक रिचुअल्स के तहत जो है इस्लामी तरीके से इनको दफन नहीं किया गया। तो घर की औरतों को जब पता लगा तो वो वहाँ पहुँच गई कब्रिस्तान और उन्होंने वो कब्रें खोदी और लाशों को निकाल के उनको इस्लामी तरीके से दफन करने की कोशिश की, जिस पर पुलिस ने आके मदाखलत की और कब्रों को दोबारा सील कर दिया। इसके अलावा डॉक्टर सबिया का ये कहना है कि 5 दिन से बलूचिस्तान हाई कोर्ट जो है वो बलूचिस्तान यकजहती कमेटी के जो लीडर्स गिरफ्तार हुए हैं उनके बारे में फ़ैसला दे चुकी है, लेकिन फ़ैसला सुना नहीं रही। 2 महीने हो चुके हैं कि डॉक्टर मारंग बलोच और उनकी जो बाकी साथी हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं, गिरफ़्तार हैं। तो आज जो है वो हैशटैग रिलीज़ BYC लीडर्स जो है इसका आज ट्रेंड वो एक्सक्यूज़ मी चलाना चाहते हैं पूरा दिन। तो उस पर आप लोग नज़र रख सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं कि 17 मई को 2 नौजवानों को जो है वो कली शाहनवाज से गिरफ्तार किया गया और लापता किया गया। मोहम्मद याहिया को घर से जो है वो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट वाले उठा के ले गए। दूसरे हैं बशीर मरी, इनको 15 मई को हज़ारगंजी से उठा कर ले गए और इनको भी लापता किया गया है। उधर अवारान में मशके में शाहनवाज वल बर्फ़ी को जो है बुलाया गया फ़ौजी कैंप में और जब वो वहाँ गए तो उनको भी लापता कर दिया गया। ज़रा खड़खड़ नहीं करें प्लीज़। नाज़रीन, अब चलते हैं हमलों की तरफ। BLF ने बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फ़ौजों पर कई हमलों की जिम्मेदारी कबूल की है। 16 मई की शाम 6 बजे तुर्बत में अबसार बलोची बाज़ार में कायम फ्रंटियर कोर के ट्रेनिंग सेंटर पर हमला किया। इसमें रॉकेट लॉन्चर्स, रॉकेट इस्तेमाल किए गए। कई फ़ौजी हलाक हुए हैं, लेकिन अभी उनकी तादाद जो है उसका पता नहीं है। इस दौरान जो जासूसी के लिए लगाए गए CCTV कैमरे थे वो भी BLF ने तबाह कर दिया। 15 मई की शाम 6 बजे हरनाबो छड्डी में नाल के मुकाम पर लेवीज़ की जो चेक पोस्ट है उस पर कब्ज़ा करके तमाम असलहा और साजो सामान जो है वो BLF ने ज़ब्त कर लिया। ये चौकी गवादर नेशनल हाईवे NH-25 की हिफाजत के लिए कायम की गई थी। ठीक है जी। और इसी तरह से BLF ने 15 मई को सुबह 9 बजे कुलवा में बदरंग के मकाम पर फौजी काफिले को निशाना बनाया, IED का धमाका किया। बख्तरबंद गाड़ी जो है वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई और उसके अंदर मौजूद तमाम पाकिस्तानी फ़ौजी जो है वो हलाक हो गए और जो पैदल चलने वाली फ़ौजी थे वो इधर उधर जब भाग रहे थे तो उनको भी गोलियां लगी हैं, वो भी ज़ख्मी हुए हैं। बाद में फिर एम्बुलेंसेज वहाँ आई हैं और उनको ले गई। 15 मई को ही 3 बजे दोपहर वड के इलाके में मादनियात ले जाने वाली गाड़ियों को निशाना बनाया गया। BLF ने शदीद हमला किया और ड्राइवर को वार्निंग देकर छोड़ दिया, गाड़ियां तबाह कर दी। इस तरह से कुलवा, जाओ, तुर्बत और वड में BLF ने हमलों की जिम्मेदारी कबूल की है। उधर 15 मई को केच के इलाके दश्त में C-पैक रोड पर छोट बाज़ार में जोंग का जो मोबाइल टावर था उसको तबाह करके उसको भी आग लगा दी गई। 14 मई को BLF ने तुर्बत में जुसक में पुलिस चेक पोस्ट का घेराव किया और तमाम असलहा और साजो सामान जब्त करके अपने साथ ले गए। केच के इलाका बलीदा सुलो में तामीराती कंपनी, जो ऑब्वियसली फ्रंटियर वर्क ऑर्गेनाइजेशन ही की कोई ज़ैली तामीराती कंपनी होगी आर्मी की, उसकी हिफाजत पर जो लेवीज़ एहलकार तैनात थे उन पर हमला किया गया और ये वाक़या कल पेश आया है। उनका भी असला छीन कर फ़रार हो गए।
16 مئی کو مستونگ میں ڈپٹی کمشنر ہاؤس پر دستی بم سے بلوچ لبریشن فرنٹ نے حملہ کیا ہے. اس میں لوگ، ان کے گھر کے لوگ زخمی ہوئے ہیں. اسی طرح 16 اور 17 مئی کی رات 11 بجے سے 4 بجے تک کلات میں پاکستانی فورسز کے مرکزی کیمپ شنجڑی مورگند پر حملہ کیا گیا، جہاں پاکستانی فوج کو بھاری جانی نقصان اٹھانا پڑا. اگین ہمیں ابھی تفصیلات نہیں ہیں کہ کتنے فوجی اس میں مارے گئے. خزدار میں تحریک طالبان پاکستان نے لیویز چیک پوسٹ پر حملہ کیا، جس میں 4 لیویز فوجی جو ہے وہ ہلاک ہو گئے ہیں. اور دوسری ایک اچھی خبر یہ ہے کہ ماما قدیر، جن کی طبیعت کافی خراب ہو گئی تھی، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی طبیعت سنبھل رہی ہے. اچھا، جیونی گوادر میں کوسٹ گارڈ پر حملہ کیا گیا، بم دھماکہ کیا گیا. تو اس طرح سے یہ صورتحال چل رہی ہے. اچھا، ایک اور جرنلسٹ ہیں حکیم بلوچ، انہوں نے میر یار بلوچ کے نام سے جاری جو بلوچستان کی آزادی کا اعلان ہوا ہے اسے بے بنیاد قرار دے دیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ خبر جھوٹی اور بے بنیاد ہے کہ بلوچستان کو 14 مئی کو اس نے آزادی حاصل کر لی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ کچھ بین الاقوامی ذرائع ابلاغ نے بھی ان جھوٹے دعووں کو بغیر کسی تحقیق کے شائع کر دیا ہے، جو نہایت غیر ذمہ دارانہ عمل ہے. یہاں میں یہ کہنا چاہوں گا ناظرین کہ بلوچستان کی آزادی کا جو اعلان کی 14 مئی کو سننے میں آیا اور سوشل میڈیا پہ اس کی بڑی بازگشت ہوئی، یہ ایک فیک نیوز تھی. اور ایسا کوئی جو ہے وہ بلوچستان آزاد نہیں ہوا. بلوچستان میں ابھی آزادی کی لڑائی جاری ہے اور بڑے زور و شور سے جاری ہے. اور بیچ میں یہ آپریشن سندور آ گیا تو تھوڑا سا بلوچستان کی خبریں دب گئیں، لیکن اس دوران بھی، آپریشن سندور کے دوران بھی جو ہے وہ درجنوں کے حساب سے پاکستانی فوجیوں کو BLA BLF اور براس جو ہے انہوں نے نشانہ بنایا ہے اور ان کو مارا ہے. اور پاکستانی فوج بیک فٹ پہ ہے. اور جیسا میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ پاکستانی فوج جو بلوچستان میں داخل ہو چکی ہے وہ داخل تو ہو گئی ہے، لیکن اب اس کے لیے بلوچستان سے زندہ نکلنا بہت مشکل ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ہتھیار ڈال دیں. بیچارے غریب سپاہی ہیں، کوئی پنجاب سے، کوئی سندھ سے، کوئی KPK سے ہے. آپ لوگ ہتھیار ڈال کے اپنی جانیں بچائیں، کیونکہ یہاں سے اب زندہ جو ہے وہ جو حالات چل رہے ہیں اس میں یہی نظر آ رہا ہے کہ زندہ یہاں سے پاکستانی فوج کو نکلنے نہیں دیا جائے گا. جیسا میں نے آپ کو آج ساری تفصیل بتائی ہے، جگہ جگہ حملے ہو رہے ہیں، مسخ شدہ لاشیں ہیں. اور آج جو ہے وہ #ریلیز BYC لیڈر جو ہے اس کے ٹرینڈ کو فالو کرنا نہ بھولیے گا. ہم یہی کر سکتے ہیں کہ ہم جو بلوچستان کی BLA میں نہیں ہے یا BLF میں نہیں ہے یا بلوچستان کی تحریک آزادی میں براہ راست اس طرح سے شامل نہیں ہے، زمین پر گراؤنڈ پر نہیں ہے، ہم سوشل میڈیا کے ذریعے اور یہ ٹرینڈز چلا کے لوگوں کے اندر جانکاری جو ہے وہ پیدا کر سکتے ہیں. ہم اس ویڈیو کو لائک کر سکتے ہیں، اس ویڈیو کو شیئر کر سکتے ہیں، اس چینل کو جوائن کر سکتے ہیں، پیڈ ممبر بن کے آپ ہماری سپورٹ کر سکتے ہیں. بہت سارے طریقے ہوتے ہیں تحریکوں کی سپورٹ کرنے کے لیے. بہرحال جب بلوچستان آزاد ہوگا تو یقیناً ہم جشن بھی منائیں گے اور بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو سے یہ دھماکہ خیز خبر آپ تک ضرور لے کے آئیں گے. اس وقت تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے.